अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हम डिस्कस करेंगे आर्डर 7 रूल 11 ऑफ CPC सिविल प्रोसीजर कोड। आर्डर 7 रूल 11 रिजेक्शन ऑफ प्लांट। द प्लांट शैल बी रिजेक्टेड इन द फॉलोइंग केसेस। जो दावा है ज़रूर ज़रूर मुस्तरद किया जाएगा। क्लास ए वेयर इट डज नॉट डिस्क्लोज अ काज ऑफ एक्शन, यानी डज नॉट ओपन शो इन विच डज नॉट प्रेजेंट अ काज ऑफ एक्शन, के दावे में जो काज ऑफ एक्शन है वो मौजूद ना हो, बिना दावा हासिल ना हो। मुराद ये कि मुद्दई दावा लेके आया है किसी फरीक के ख़िलाफ़, लेकिन दावा बनता नहीं है। क्लास बी वेयर द रिलीफ क्लेम्ड इज़ अंडर वैल्यूड। रिलीफ जो क्लेम किया है उसकी वैल्यू कम लिखी गई है। एंड द प्लांटिफ on being required by the court to correct the valuation within a time to be fixed by the court failed to do so। मुराद ये कि करेक्ट करने के लिए कोर्ट ने स्पेसिफिक टाइम दे दिया कि जो वैल्यूएशन है उसको करेक्ट करे, लेकिन प्लांटिव जो है वो फेल हो गया, तब भी दावे को मुस्तरद किया जाएगा। क्लास सी वेयर द रिलीफ क्लेम्ड इज़ प्रॉपरली वैल्यूड। रिलीफ जो है क्लेम किया है उसकी वैल्यू जो है, जो कोर्ट फी बनता है, वैल्यूएशन होता है, वो सही किया है। बट दी प्लेंट इज़ रिटन आ पेपर इनसफिशेंटली स्टैम्प्ड, लेकिन जो कोर्ट फी साथ अटैच किया है वो कम है। एंड द प्लांटिफ on being required by the court to supply the requisite stamp पेपर विद इन अ टाइम। मुराद ये कि कोर्ट के कहने से वो सप्लाई करेगा ज़रूर ज़रूर जो स्टाम्प पेपर बकाया है एक मखसूस टाइम में, टू बी फिक्स्ड बाय द कोर्ट, जिसको कोर्ट ने फिक्स किया है। फेल्स टू डू सो, अगर वो फेल हो गया तब भी कोर्ट उसके दावे को मुस्तरद करेगा। क्लास डी जो है वेयर द सूट अपेयर्स फ्राम द स्टेटमेंट इन द प्लान टू बी बार्ड बाय एनी लॉ। जो स्टेटमेंट दिए गए हैं मुकदमा में यानी दावे में, वो बार्ड बाय एनी लॉ है, उसके सामने कोई लॉ रुकावट है, ऑब्स्टिकल है, लिहाजा इस बुनियाद पर उस दावे को मुस्तरद किया जाएगा। मिसाल के तौर पर टाइम बार्ड, एक दावा टाइम बार्ड हो गई, आपने जो मियाद था, जो वक्त था, लिमिटेशन थी, उसके अंदर आपने दावा दायर नहीं किया, उसके बाद दायर करने से वो टाइम बार्ड हो गई, तो फिर दावे को मुस्तरद किया जाएगा। और भी मिसालें हो सकती है। इसके बाद जो है आर्डर 7 रूल 12। जो रूल 12 है प्रोसीजर अन रिजेक्टिंग प्लान। प्रोसीजर क्या है कि जब दावे को मुस्तरद किया जाता है। वेयर अ प्लांट इज़ रिजेक्टेड, जब दावे को मुस्तरद किया जाता है, द जज शेल रिकॉर्ड एन आर्डर टू दैट इफेक्ट। रिकॉर्ड करेगा आर्डर में इस इफ़ेक्ट को, इसकी वैलिडिटी को, अमल को, विद द रीजंस फॉर सच आर्डर, रीज़न वजूहात के साथ इस आर्डर में, यानी वो वजह बताएगा कि इस बुनियाद पर इस दावे को इस कोर्ट ने मुस्तरद किया है। इसके बाद आर्डर 7 रूल 13 है वे रिजेक्शन ऑफ प्लान डज नॉट प्रिक्लूड, मतलब मना करना, खारिज करना, रोक लेना, प्रेजेंटेशन ऑफ फ्रेश प्लांट। द रिजेक्शन ऑफ द प्लांट ऑन एनी ऑफ द ग्राउंड्स हेयर इन बिफोर मेंशन, के दावा मुस्तरद हो गया ऊपर जो ग्राउंड हमने जिक्र किए हैं इनमें से किसी भी ग्राउंड पर, shall not of its own force preclude the plaintiff from presenting a fresh plan in respect of the same cause of action, यानी उसी ही cause of action पर जो नया दावा है उसके पेश करने से मना नहीं करता है। और कुछ वजूहात के अलावा एक बड़ी जो वजह होती है वो क्लास डी जो है, यहाँ पर इस बुनियाद पे वो नया दावा दायर नहीं कर सकता है क्योंकि ऑलरेडी एक रुकावट आ गया है, लेकिन इन तीन की जो हल होने के बाद वो दावा दायर कर सकता है, यानी सेम काज ऑफ एक्शन पर वो फ्रेश सूट फिर प्रेजेंट कर सकता है। तो इसमें ये लिखा है। अब हम कुछ जजमेंट्स प्रेसिडेंट पढ़ते हैं
تو ہمیں معلوم ہو جائے گا کہ اس کی انٹرپریٹیشن کس طرح ہوئی ہے آرڈر 7 رول 11 کی ریجیکشن آف دی پلان کے متعلق. ڈز ناٹ بار دی plaintiff فرام انسٹیٹیوٹنگ a fresh suit on the same cause of action. سیم کاز آف ایکشن پر نیا فریش دعویٰ دائر کرنے سے بار نہیں کرتا ہے پلانٹیف کو. ریجیکشن آف پلان ڈڈ ناٹ اماؤنٹ ٹو ایڈجوڈیکیشن اینڈ پرنسپل آف ریس جوڈیکاٹا واز ناٹ ایپلیکیبل. یعنی جو ریجیکشن آف دی پلانٹ ہے یہ اماؤنٹ نہیں کیا جاتا ہے ایڈجوڈیکیشن کو کہ میرٹ پہ فیصلہ ہو گیا آپ پھر دعویٰ دائر نہیں کر سکتے ہو، اینڈ پرنسپل آف ریس جوڈیکاٹا کہ آپ نے ایک بار دعویٰ دائر کر دیا پھر واپس نہیں کر سکتے، اس کو کہتے ہیں ریس جوڈیکاٹا. ڈسائیڈ کیس کین ناٹ ری اوپن، اس کو پہ سے ری اوپن نہیں کیا جا سکتا ہے، یہ پرنسپل اپلیکیبل نہیں ہے. کیونکہ ریجیکشن آف دی پلانٹ میں جب بھی ریجیکشن آف دی پلانٹ ہوتا ہے تو کیس جو ہے میرٹ پہ فیصلہ نہیں کیا گیا ہوتا ہے تو آپ فریش سوٹ دائر کر سکتے ہو کہ میرٹ پہ فیصلہ ہو جائے. پلانٹ کین اونلی بی ریجیکٹڈ ایف اسٹیٹمنٹ دیر ان does not disclose a cause of action or suit is improperly valued or insufficiently stamped or suit is barred by law. While considering applicability of provision of Order 7 Rule 11 CPC, court has to confine to averments in plant which need to be accepted as gospel truth unless proved otherwise through evidence. If bare reading of statement in plan discloses a cause of action, it cannot possibly be rejected under Clause A of Order 7 Rule 11 CPC جو ریفرنس ہے 2019 CLC 490 پیج پہ. تو اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ 4 وجوہات پہ دعوے کو مسترد کیا جاتا ہے. اگر دعوے میں کاز آف ایکشن موجود ہو، اس کے ریڈنگز کے اسٹیٹمنٹ سے پتہ چلتا ہو تو دعوے کو مسترد نہیں کیا جائے گا. اور اس کے بعد مزید بتایا گیا ہے provision of Order 7 Rule 11 of CPC was not to be invoked in case of controversial question of fact or law. Question of limitation was a mixed question of law and facts. Court in such a situation was to settle the dispute on merit in accordance with law. یعنی قانون کے مطابق فیصلہ کرے میرٹ پر، پلانٹ کو ریجیکٹ نہ کرے کیونکہ کویسچن آف فیکٹ اینڈ کویسچن آف لا انوالوڈ ہے اس سوٹ میں، مقدمے میں، پلانٹ میں. تو یہ تھے کچھ ججمنٹس جس میں بتایا گیا ہے کہ آرڈر 7 رول 11 کے تحت جب بھی کوئی دعویٰ مسترد کیا جاتا ہے تو پھر اسی کاز آف ایکشن کے بنیاد پر فریش سوٹ آپ دائر کر سکتے ہو، اس پر ریس جوڈیکاٹا اپلیکیبل نہیں ہے اور اس کا میرٹ پہ فیصلہ نہیں ہوا ہے، اور 4 وجوہات کی بنیاد پر دعوے کو مسترد کیا جاتا ہے. اور جب بھی کسی دعوے میں کویسچن آف فیکٹ اینڈ لا موجود ہو تو ایویڈنس ریکارڈنگ کے بعد دعوے کا فیصلہ کر دینا چاہیے، مسترد نہیں کر لینا چاہیے. انشاءاللہ کچھ نہ کچھ سمجھ آیا ہوگا. اگر کوئی کویسچن ہو تو کمنٹ میں بتا سکتے ہو. والسلام.